बीजिंग इस्लामाबाद काबुल का जो सह अफ्रीकी इजलास हुआ है, इसका एलामिया क्यों भारत के लिए परेशानी का सबब बन रहा है और क्यों भारत ने इसे अपनी टू डू लिस्ट के अंदर शामिल कर लिया है। इसी खबर के ऊपर आज के इस व्लॉग में हमने बात करनी है। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 21 अगस्त 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। तो मामला बड़ा सीधा सा है। चाइना के वजीर खारजा पहले भारत जाते हैं, उसके बाद काबुल में आते हैं, सह अफ्रीकी इजलास के अंदर वो शिरकत करते हैं, जहां पर तीनों रहनुमाओं की मुलाकातें होती हैं। लेकिन खबर ये नहीं है कि तीनों रहनुमाओं की मुलाकातें होती हैं, यानी कि चाइना के वजीर खारजा, अफगान हुकाम के अबूरी वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी और पाकिस्तान के जो वजीर खारजा इसहाक डार, उनके माबैन असल खबर तब निकल कर सामने आती है जब पाकिस्तान के वजीर खारजा और नायब वजीर आजम इसहाक डार की अमीर खान मुत्तकी के साथ वन वन मुलाकात होती है। इसके अंदर जो रिपोर्ट किया जा रहा है वो ये कि एक नई चीज का एडिशन हो चुका है। नई चीज का एडिशन मैं इसलिए कह रहा हूं कि पहले पाकिस्तान की जानिब से हमेशा कलअदम टीटीपी की बात की जाती थी कि इनके लोग यहाँ पर मौजूद हैं, इनके सरबराहान को आप वसाइल प्रोवाइड करते हैं, इनके सरबराहान को आपने महफूज पनागाहें दी हुई हैं और पाकिस्तान के अंदर ये पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिशें करते हैं, ऐसे हमले करते हैं। अफगान हुकाम मुसलसल इस बात के इनकारी आपको नजर आते थे। अब यूएन की जब से रिपोर्ट सामने आई है जिसके अंदर ये बताया गया है कि नूर वली महसूद जो कि कलअदम टीटीपी का सरबराह है, सरगना है, उसे अफगान हुकाम सरकारी वसाइल से 43,000 अमरीकी डॉलर्स माहाना जो देते हैं। ये मामला भी पाकिस्तानी हुकाम की जानिब से सबूतों के साथ उठाया गया। इसके साथ जो एक नई चीज़ का एडिशन हुआ वो ये कि बीएलए और मजीद ब्रिगेड, जिसे हाल ही में अमेरिका की जानिब से कलअदम तंजीमों की फहरिस्त के अंदर शामिल किया गया, उसका मामला भी उठाया है। इससे पहले जितनी बार भी हुआ है टीटीपी का मामला उठाया, लेकिन इस बार पाकिस्तान ने मुकम्मल सबूत दिखाए हैं कि भाई ये देखिए, आपकी कंधार साइड से आपकी दीगर सूबों के अजला जो सरहदी इलाके हैं वहां पर कलअदम टीटीपी और बीएलए मुशतरका तौर के ऊपर आपको एक ही कैंप के अंदर ट्रेनिंग करते हुए नजर आते हैं। और ये अनासिर बलूचिस्तान के अंदर बदअमनी के वाक़यात फैलाते हैं, ये अनासिर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बदअमनी के वाक़यात फैलाते हैं। और ये सब कुछ इसलिए मुमकिन हो रहा है कि आपने इन्हें महफूज पनागाहें दी हैं। हम आपको बारहा कह चुके हैं, मगर आप हमारे मामले के ऊपर कुछ संजीदगी से हमारी बात को सुनने के लिए आप आमादा नजर नहीं आते। आपको कितने मौक़े चाहिए? कल को ये मामला जो है वो मजीद तलखी या इसके अंदर तलखी भी आ सकती है, तो इस सिचुएशन को समझा जाए। अमीर खान मुत्तकी वही रटा रटाया पुराना घिसा पिटा जो बयान है वो दोहरा देते हैं। वो कहते हैं कि हम इस बात की यकीन दहानी करवाते हैं कि अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। अब ये ऐसा बयान बन चुका है जिसे लतीफ़ों की फहरिस्त के अंदर शामिल कर लेना चाहिए, क्योंकि अफगान हुकाम की जानिब से बारहा कितनी बार ऐसा बयान दिया गया। और मैं हमेशा ऐसी बात के ऊपर एक बात कहा करता हूँ कि पाकिस्तानी हुकाम को पहला काम ये करना चाहिए कि पेन लेकर जाइए और पेज लेकर जाइए और उनसे उनसे पूछिए, अफगान हुकाम से पहले ये बताइए कि पाकिस्तान की हदूद आपके दिमाग, आपके नज़रियात के मुताबिक शुरू कहाँ से होती है। वो तो पाकिस्तान को जो कबायली अज़ला है वो तो तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। वो जो आपने बॉर्डर या आपने एक खारदार तारे, वो जो एक लाइन ड्रॉ की हुई है दोनों ममालिक के दरमियान, वो तो उसी को नहीं मानते। वो तो अटक से आगे आगे जाके कहीं पाकिस्तान को मानते हैं। तो लिहाजा जब खैबर पख्तूनख्वा में कबायली अज़ला के अंदर ऐसे वाक़यात होते हैं तो उनकी डेफिनेशन के मुताबिक ये तो पाकिस्तान है ही नहीं है। मालूम नहीं है कि पाकिस्तानी हुकाम ये बात क्यों नहीं करते कि पहले उनसे ये एक स्टेटमेंट ले लें उनके सुप्रीम लीडर हैबतुल्लाह अखुंज़ादा से कि भाई आपके नज़दीक पाकिस्तान की हदूद शुरू कहाँ से होती है, पहले उसको बताइए, फिर उसके बाद फतवे दीजिएगा कि पाकिस्तान के अंदर जो है वैसी कार्रवाइयाँ करना हलाल है या फिर हराम है। लेकिन बहरहाल ये मामला हुआ और उसके बाद एक घिसा पिटा बयान सामने आया। अब देखिए कि ये जो सह अफ्रीकी इजलास हुआ है, इसके अंदर 2023 के अंदर भी ये हुआ था, 2024 के अंदर ये नहीं हुआ और अब ये 2025 के अंदर हो रहा है। सवाल ये है कि 2024 में क्यों नहीं हुआ? 2024 में इसलिए नहीं हुआ कि पाकिस्तान और अफगान हुकाम के ताल्लुकात इंतहाई तल्ख हो चुके थे और इसीलिए चीन ने भी अपना इस सह अफ्रीकी इजलास से हाथ खींच लिया और चीन ने जो मजीद अपनी इन्वेस्टमेंट करनी थी अफगानिस्तान के अंदर, वो उससे भी चीन की जानिब से हाथ जो है वो अपना खींच लिया गया। चीन क्या चाहता है? सबसे बड़ा सवाल यह है। चीन के लिए जो दर्द-ए-सर इस वक्त बना हुआ है वो ये है कि चीन ये चाहता है कि पाकिस्तान और अफगान हुकाम के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो मिसाली हो जाएं। मिसाली होंगे तो क्या होगा? चीन इससे क्या हासिल करना चाहता है? चीन इससे ये हासिल करना चाहता है कि सी पैक को मजीद वुसअत दी जा सके, क्योंकि आपको मालूम है कि मगरिब में अफगानिस्तान के ईरान है और शुमाल में सेंट्रल एशिया, वसी एशिया है और चीन ये समझता है कि अफगानिस्तान एक बेहतरीन पुल का किरदार अदा कर सकता है, मगर उसी सूरत में जब वो इन कलदम तंजीमों का कला कमा करने के हवाले से कुछ संजीदगी के साथ बात भी करेगा। देखिए, कलअदम टीटीपी तो पाकिस्तान की हद तक मामला आप ये कह सकते हैं, मगर बीएलए, मुजीब ब्रिगेड, ये तो वो हैं जो चाइना के मफादात को भी नुकसान पहुंचाते हुए नजर आते हैं। तो चीन का भी एक कंसर्न है
کہ جب تک افغان حکام یہ معاملہ نہیں کرتے تو یہ بات آگے کیسے بڑھ سکتی ہے، لیکن چین کی یہ دلی خواہش ہے کہ ہم افغان حکام کو اس معاملے کے اوپر لے آئیں، اور اسی لیے بیجنگ مسلسل کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان اور افغان حکام کے تعلقات کو بہتر سے بہتر کیا جا سکے۔ لیکن یہاں پر ایک اور پوائنٹ بھی ہے، وہ ہے بھارت کا۔ دیکھیے، اگر آپ نے خطے کی بہتری کے لیے کام کرنا ہے اور خطے میں مشترکہ طور کے اوپر آگے بڑھنا ہے، جیسے مغربی ممالک، آس پاس کے مغربی ممالک جو بڑی آزادانہ طور کے اوپر اور ایک ریلیکس ماحول میں اور بڑی سخت یا بڑی انتہائی نرم قسم کی نگرانی کے اندر وہ جو تجارت کرتے ہیں، وہ اسی صورت میں ممکن ہے جب ان کے آس پاس ممالک کے ساتھ تعلقات مثالی ہیں۔ یہ جو سہ افریقی اجلاس کے اندر کیا ہی اچھا ہو اگر بھارت بھی اس کے اندر شامل ہو جائے۔ جب بھارت اور تمام چھوٹی بڑی معیشتیں، چھوٹے بڑے جو ممالک ہیں، اگر وہ مل کر آگے بڑھنے کا فیصلہ کر لیں تو یہ جو پلیٹ فارم ہے یہ انتہائی مؤثر ہو سکتا ہے، اور مغربی ممالک کی طرز کا ایک بہترین پلیٹ فارم بھی بن سکتا ہے، جس سے سارے جو ممالک ہیں اور ان کی عوام ہے ان کا بھلا بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن سہ افریقی اجلاس کے اندر یا بھارت اس ایسے پلیٹ فارم کے اندر شرکت کر سکے گا، یہ کہنا بھارت قبل از وقت ہوگا، اور ابھی مشکل بھی ہوگا کہ بھارت ان اجلاسوں کے اندر وہ شرکت بھی کر سکے۔ اب دوسرا معاملہ یہ ہے کہ پاکستان اور افغان حکام کے تعلقات مثالی نہیں ہو رہے۔ اب بھارت اور افغان حکام کے جو تعلقات ہیں اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں نا، کہ یہ بھارت کے لیے پریشان کن کیوں بن سکتا ہے، یا پھر ہے یا نہیں ہے۔ اب اس سوال کا جواب آخر میں ہم جان لیتے ہیں۔ دیکھیے، یہ 1990 کی دہائی نہیں ہے جہاں پر افغان حکام اور جو بھارت ہے ان کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ انتہائی کشیدہ اور دونوں ایک دوسرے کے چہرے نہ دیکھ سکتے ہوں۔ یہ 2025 سے رہا ہے، اور جب سے افغان حکام کابل میں آئے ہیں انہوں نے مسلسل بھارت کے ساتھ انگیج کرنے کی کوشش ہی کی ہے۔ پہلگام والا واقعہ ہوا، اس وقت بھی آپ نے دیکھا کہ عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی نے بھارت کے وزیر خارجہ جے شنکر سے اظہار افسوس کیا تھا اس معاملے کے اوپر۔ گو کہ انسانی جانوں کا ضیاع ہوا، افسوس کرنا چاہیے، خوش آئند بات ہے، لیکن ایسے وقت میں جب کسی ایک واقعے کے اوپر، کسی اور ملک کے اوپر، ریاست کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہو، اور کوئی ملک ایسے واقعے کے اوپر دوسرے ملک سے اظہار ہمدردی کر رہا ہو، تو سفارتی سطح کے اوپر ایسے ہی سمجھا جاتا ہے کہ یہ دونوں ایک ہی بیانیے کے اوپر سٹینڈ کرتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں۔ تو اس بار معاملہ الگ بھی آپ کو نظر آتا ہے۔ افغان حکام و بھارت دونوں کے درمیان کسی حد تک تعلقات بھی آپ نارمل ہیں، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ اب 1990 کی دہائی کا معاملہ نہیں ہے، لیکن بھارت کے لیے پریشانی کا باعث یہ ضرور بن سکتا ہے کہ جب وہ سی پیک کے اندر وسعت آتی ہے اور یا پھر واخان کوریڈور کو ایکٹیو کرنے کی بات کی جاتی ہے، تو یہ بھارت کے لیے ایک مشکل بن سکتی ہے۔ لیکن اگر بھارت ایسے پلیٹ فارم کے اندر شامل ہو جائے تو ظاہر ہے پھر تمام لوگوں کی بھلائی اور اس خطے کی بھلائی بھی یقینی ہو سکتی ہے، اور یہی چین کے لیے، اور چین مسلسل اسی کوششوں کے اندر آپ کو مگن بھی نظر آتا ہے۔ اب فوری طور کے پر اس سوال کا جواب کہ بھارت کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتا ہے، میرا نہیں خیال، کیونکہ بھارت کو بھی بڑے اچھے سے پتا ہے کہ پاکستان اور افغان حکام کے تعلقات اچھے نہیں ہونے والے، کم از کم اتنی جلدی تو اچھے ہونے والے نہیں ہیں، کیونکہ افغان حکام کئی بار کمٹمنٹ کر چکے ہیں کہ ہم اپنی سرزمین پاکستان کے اگینسٹ نہیں ہونے دیں گے، لیکن وہ ہو رہی ہے، اور نہ ہی چائنا کوئی اپنا کلیدی کردار ایک دم سے کوئی ادا کر سکتا ہے کہ جس سے پاکستان اور افغان حکام کے تعلقات بہتر ہوں، اور نہ ہی بھارت کے لیے اتنی جلدی آپ یہ کہیں کہ یہ ایسے جو اعلامیے ہیں یہ بھارت کے لیے بھی پریشانی کا سبب بن سکتے ہیں۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو معلوماتی ہے تو پھر اسے ضرور لائک بھی کیجیے گا، دوستوں تک شیئر بھی کیجیے گا، کمنٹس میں اظہار خیال آپ نے ضرور کرنا ہے، اس سے جڑا کوئی سوال ہو یا آپ اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں تو آپ نے ضرور کمنٹ میں کرنا ہے، اور چینل کو سبسکرائب